नाज़रीन, आज का जो सोशल मीडिया का ये प्रोग्राम है उसमें हम बताते हैं कि पाकिस्तान के शहर अकाड़ा में एक नौजवान के ऊपर जो 35 साल था उसके ऊपर वार किया गया। पहले तो उसके कमर पे वार किया गया, फिर जब वो गिरा तो उसके सीने में तेज धार खंजर के वार किए गए और दो मासूम बच्चों के सामने उसके बाप का कत्ल किया। बच्चे जो देख रहे थे वो क्या सोचेंगे सारी जिंदगी के हम पाकिस्तान में हमें ये आज़ादी हासिल है, ये सूरत हाल हुई है, उसके बाप को दिन दहाड़े बड़ी बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया। उसका जुर्म क्या था? जुर्म यही था, कोई खास फिरके से यानी जमात अहमदिया से ताल्लुक था उसका कसूर यही है। और मौलवी जो है, मौलवी हज़रात ये ख्वाब दिखाते हैं कि अगर आप किसी अहमदी को कत्ल करते हैं तो आप जन्नत के वारिस बन जाते हैं। हालांकि कुरान करीम में अल्लाह ताला ये फरमाता है कि अगर कोई किसी इंसान का कत्ल करता है गोया उसने सारी इंसानियत का कत्ल किया। कुरान करीम का तो ये हुक्म है, मगर बदकिस्मती से पाकिस्तान में ऐसे वाकयात रूनमा होते हैं और उनके जो कातिल होते हैं वो भी नहीं पकड़े जाते। जो भी सूरत हाल है उसके ऊपर जो BBC में भी ये खबर आई, उन्होंने इसके ऊपर बाकायदा रिपोर्ट दी है। जो सूरत हाल है जो अहमदियों के साथ पाकिस्तान में जुल्म और ज्यादती होती है। और इसी तरह एक और सोशल मीडिया से हमने क्लिप लिया है, नाम तो नहीं इन साहिब का मैं जानता मगर बहुत नाइस इंसान है। जब भी कोई वाक़या ऐसा होता है जब किसी ईसाई के साथ जुल्म होता है, अहमदी के साथ जुल्म होता है, किसी के साथ भी जुल्म होता है, ये अपने जो सोशल मीडिया का उनका प्रोग्राम होता है उसमें ज़रूर उसका जिक्र करते हैं और कहते हैं ये पाकिस्तान में जुल्म हो रहा है। और आज भी इनका ये प्रोग्राम सुने और इनके चैनल को भी सब्सक्राइब करें, बहुत अच्छे प्रोग्राम करते हैं। सुने जरा ये क्या फरमा रहे हैं। हम मुंह से भले कुछ भी कहते रहे हैं, आइन के लाख हवाले देते रहे हैं कि इस पाकिस्तान में तमाम शहरी बराबर हैं कानून की नजर में और उनकी जान, माल, इज्जत, आबरू सबका की हिफाजत रियासत का फर्ज है। लेकिन हम सबको पता है कि हकीकत में इस तरह ज़ाहिर नहीं है। कल ही वस्ती पंजाब के शहर ओकाड़ा से खबर आई कि एक 35 साल अहमदी शहरी अब्दुल सलाम वो उन्हें छुरे के पे दर पे वार करके कत्ल कर दिया गया। जब ये वारदात हुई तो वो घर से बाहर निकल के गली में खड़े हुए थे। उनकी गोद में एक 3 बरस का उनका बेटा था और एक 5 साल बेटा। उसने इनकी अब्दुल सलाम की बाप की उंगली पकड़ रखी थी। अचानक एक साहब आए और उन्होंने छुरे के पैर दर पे वार किए और हमले में वो मौके पे ही अब्दुल सलाम जाँ बहक हो गए। और इसी हमले में उनका जो 5 साल बच्चा जो उनकी उंगली पकड़े खड़ा था उसकी पिंडली पे भी खंजर के वार आए। मखतूल के मामू हैं जफर इकबाल, BBC वालों ने उनसे बात की और जफर इकबाल ने बताया कि इस इलाके में अहमदी कम्युनिटी के 5 से 6 घर हैं और एक अरसे से एक खास मजहबी जमात की जानिब से इन 5-6 घरानों को मुसलसल संगीन नताइज की धमकियां मिल रही थी। खुद जफर इकबाल जो है उन्होंने कहा कि उन पे भी एक कातलाना हमला हो चुका है मगर उल्टा पुलिस ने उन्हें ही जेल भेज दिया था। और जफर इकबाल का कहना है कि जो पर्सन उनका कमेंट था तकलीफ वाला वो ये था कि और हुकूक तो छोड़े, हमें शायद अब जीने का भी जो बुनियादी इंसानी हक है वो भी अब हमारा नहीं। अच्छा देखिए जी, अच्छा इसमें एक मिनट, FIR जो है दर्ज हुई है और FIR के मुताबिक जो कातिल है वो एक मुकामी मदरसे का एक तालिब इल्म है जो एक रोज कबल ही फारिग तहसील हुआ था और FIR के मुताबिक उसका नाम है हाफिज अली रजा। अच्छा, ये बता रहे हैं कि वो किसी मदरसे से उसे तालीम हासिल की, कुरान करीम के हाफिज थे। ये जो भी शख्स थे जो कातिल था, इन्हें चाहिए कि जब कुरान करीम पढ़ते हैं तो खुदा के लिए उसका तर्जमा भी पढ़ लिया करें। उसका तर्जमा हिफ्ज नहीं करते तो कम पढ़ ही लें। कुरान करीम तो रहम की तालीम देता है, इस्लाम तो रहम की तालीम देता है, इस्लाम तो मोहब्बत की तालीम देता है। मगर बदकिस्मती से जो मदरसे से फारुग हुए, जो हमारी इतलात के मुताबिक हैं, जो मदरसे के जो निगरान थे, उन्होंने एक ऐसी जोशीली तकरीर की और उसमें बाकायदा तौर पे इस चीज़ का बताया गया कि अहमदियों को निशाना बनाए। चनाचे ये नौजवान था, गर्म खून था, इसने सोचा कि जो मौलाना साहब फरमा रहे हैं वो ठीक फरमा रहे हैं, शायद इसी तरह जन्नत मिलती है। हालांकि
اس طرح جنت کا مستحق تو شاید نہ کوئی ہو، جہنم کا ہو سکتا ہے۔ یہ دیکھیں جنت اور جنت نہ تو کسی مولانا صاحب کے ہاتھ میں ہے نہ کسی انسان کے ہاتھ میں، یہ تو خدا تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ اور خدا تعالیٰ جو ہے قرآن کریم میں یہ فرماتا ہے کہ اس شخص کو تو جنت ملے گی جو اچھے کام کرے گا، مگر اس شخص کے لیے بہت بڑا عذاب مقرر ہو سکتا ہے، جیسے کسی انسان کا قتل کیا۔ اس میں یہ نہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کسی ہندو کا، سکھ کا، عیسائی کا، مسلمان کا۔ دیکھیں جو ایک معصوم انسان ہے جس سے کوئی آپ کو تکلیف نہیں دی، جو بازار جا رہا ہے، راستے میں جا رہا ہے، یہ اپنے 2 معصوم بچوں کے ساتھ تھا سر، اور بچوں کے ساتھ جب جو قاتل تھا اسے جب وہ خنجر کے وار کیے، وہ معصوم بچے کی پنڈلی پہ بھی وار لگے ہیں۔ یہ صورتحال ہے، مگر خدا جانے ان لوگوں کو کب ہدایت آئے گی۔ میں تو کہتا ہوں صرف قرآن کریم کی جو تعلیم ہے اس کو پڑھیں، اس کے اوپر عمل کریں، ورنہ مولوی صاحب تو وہ چھوٹی چھوٹی بات پہ فتویٰ بھیج دیتے ہیں، جس کے اوپر مرضی جو مرضی فتویٰ لگا دیں۔ جیسا کہ ایک کہاوت بھی ہے نا کہ کسی شکار جال لگایا ہوا تھا تو جال میں بہت سارے کبوتر پھنس گئے اور ایک کوا بھی پھنس گیا، تو کوا کبوتر نے کہا کہ یار ہم تو کبوتر ہیں، ہمیں تو یہ رونا اس لیے آ رہا ہے کہ ابھی جس کا جال ہے وہ ہمیں ذبح کرے گا، بھون کے کھا لے گا، روسٹ کرے گا، ہمارا گوشت بنائے گا، کھا لے گا۔ کوے کہنے لگے کہ تو کیوں رو رہا ہے، تو کیوں چیخ رہا ہے اور چلا رہا ہے؟ تو وہ کوا بیچارہ کہنے لگا دراصل یہ جال جو ہے نا یہ مولوی کا ہے، میرے اوپر بھی کوئی فتویٰ لگا کے حلال ہے، یہ مجھے بھی کھا جائے گا۔ یہ صورتحال ہے مولانا صاحب۔ یہ صاحب ہے کہ کوئی بھی مولوی کوئی بھی اپنے فائدے کے لیے فتویٰ لگا کے کسی چیز کو بھی حلال قرار دے سکتا ہے، حرام قرار دے سکتا ہے۔ جو بھی صورتحال ہے اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اور یہ جو بربریت ہوتی ہے، جو ظلم ہوتا ہے، کبھی کسی عیسائی کے جوڑے کو جلا دیا جاتا ہے، کبھی کسی شیعہ کے اوپر ظلم ہوتا ہے، کبھی کسی احمدی کے اوپر ظلم ہوتا ہے۔ خدا کے لیے ایسے کام نہیں ہونے چاہیے۔ جزا سزا کا مالک خدا تعالیٰ ہے، جنت اور دوزخ کا مالک خدا تعالیٰ ہے، انسان نہیں ہے۔ انسان جو ہے اس دنیا میں کچھ دیر کے لیے آتا ہے اور اسے کچھ بھی نہ کہے سر وہ خود ہی فوت ہو جاتا ہے، چلا جاتا ہے، بیمار ہو جاتا ہے، کوئی اور تکلیف ہو جاتی ہے۔ یہ جو ٹھیکیدار ہیں جنت اور دوزخ کے بنے ہوئے، وہ سمجھتے کہ ہم کسی کو قتل کریں گے تو جنت میں جائیں گے۔ سر وہ قتل کا جو حکم ہے، جو صورتحال ہے، وہ جنگ کے دوران ہوتا ہے، جب دشمن جو آپ کے اوپر وار کرتا ہے، جب تلوار یا اسلحہ اس کے پاس ہوتا ہے، اس سے جہاد کرنے کی ضرورت پڑتی ہے۔ یہ جہاد نہیں ہوتا ہے کہ عام مسافر ہے، وہ سفر کر رہا ہے بس میں، پتہ چلے یہ فلاں فرقے سے تعلق رکھتا ہے، اسے قتل کر دیں۔ اور یہ جہاد نہیں ہوتا کہ ایک بندہ گھر سے سبزی لینے کے لیے گیا، اسے قتل کر دیں۔ یہ جہاد نہیں ہوتا۔ یہ جہاد تو وہ ہوتا ہے جو جنگ کے دوران ہوتا ہے۔ اگر جن لوگوں کو زیادہ جنت کا حقدار بننے کا شوق ہے، جہاد کرنے کا شوق ہے، وہ سر جائیں، کشمیر جائیں، وہ فلسطین جائیں، وہ وہاں پہ جائیں جہاں جہاد کی ضرورت ہے، ادھر جا کے جہاد کریں، جنت حاصل کریں۔ یہ نہیں جہاد ہوتا۔ ایک عام آدمی ہے، وہ بیچارہ نائی کی دکان پہ بیٹھا ہے، بال کٹوانے ہے، اس کا آپ سر قلم کرتے ہیں، جی یہ جہاد ہو رہا ہے۔ جہاد یہ نہیں ہے۔